सिस्टम का चैप्टर नंबर 3 स्टार्ट करने जा रहे हैं। बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है, बहुत ही इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं, इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, जिनमें कुछ हम चैप्टर 1 और 2 में पढ़ के आ चुके हैं। ठीक है, चलें जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले प्रोसेस का कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है। हमें पता है बैच सिस्टम में जो जॉब्स होती थी या टाइम शेयर्ड सिस्टम में जो यूज़र प्रोग्राम या टास्क जिसे हम बोलते हैं, वट एवर जॉब की टर्म हो, यूज़र प्रोग्राम की या टास्क की, ये वो चीज़ें हैं जो आपके हार्ड डिस्क में रिज़ाइड कर रही होती हैं। ठीक है, जिन्हों ये पैसिव एंटिटीज़ होती हैं, लेकिन जब ये एग्जीक्यूशन सीपीयू इन पे स्टार्ट कर देता है तो ये प्रोसेस जो हैं वो बन जाती हैं। बेसिकली प्रोग्राम इन पैसिव स्टेट वो आपका जो है वो जॉब है, प्रोग्राम है या टास्क है, और एक्टिव स्टेट में जो है वो प्रोसेस जो है वो कहलाता है। प्रोग्राम इन एग्जीक्यूशन स्टेट क्या है, प्रोसेस है। ये प्रोग्राम और प्रोसेस का जो है वो डिफरेंस है। अब जब कोई भी प्रोग्राम प्रोसेस बनता है तो फिर उसके लिए जो है वो एक पीसीबी क्रिएट होता है, प्रोसेस कंट्रोल ब्लॉक, जिसमें उस प्रोसेस के डिफरेंट सेक्शंस रखे जाते हैं। अब आप कहेंगे जी किसी प्रोग्राम के डिफरेंट सेक्शंस क्या हैं। C++ के प्रोग्राम को माइंड में लाएं। हेडर फाइल्स होती हैं, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव्स होती हैं, फंक्शंस होते हैं, फंक्शन कॉलिंग होती हैं, लोकल वेरिएबल होते हैं, ग्लोबल वेरिएबल होते हैं, और भी ढेर सारी चीज़ें जो हैं वो होती हैं। ठीक है, तो इसी तरह बेसिकली हमारे जो प्रोग्राम्स हैं वो रिटर्न हैं, जब वो पैसिव से एक्टिव स्टेट में आते हैं तो फिर उनके लिए उनका कोई ना कोई टेक्स्ट सेक्शन बनता है। बेसिकली उस प्रोग्राम का जो कोड है जिस जगह वो रखा जाता है उसे हम कहते हैं जी ये टेक्स्ट सेक्शन है। अब टेक्स्ट सेक्शन में जब प्रोग्राम कोड की इंस्ट्रक्शंस आ गई तो फिर एक प्रोग्राम काउंटर होता है जो पॉइंट कर रहा होता है उस इंस्ट्रक्शंस को। आपके प्रोग्राम में अगर 100 इंस्ट्रक्शंस हैं और इंस्ट्रक्शन नंबर 50 जा रही है तो पीसी जो है वो इंस्ट्रक्शन नंबर 51 को पॉइंट करेगा। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जिसने एग्जीक्यूट होना है वो प्रोग्राम काउंटर में वैल्यू पड़ी होगी। फिर सीपीयू रजिस्टर्स कौन से यूज़ कर रहा है वो प्रोसेस वो होंगी। फिर स्टैक होगी। स्टैक और हीप जो हैं वो डायनामिक मेमोरी एलोकेशंस हैं। बेसिकली स्टैक किसी प्रोग्राम का वो डाटा जो टेम्प डाटा होगा उसे हम स्टैक में रखवाएंगे, जैसे फंक्शन पैरामीटर हैं, जैसे लोकल वेरिएबल्स हैं, जैसे रिटर्न एड्रेसेस हैं। डाटा सेक्शन के अंदर ग्लोबल वेरिएबल्स होते हैं, और हीप जो है वो डायनामिकली एलोकेट की जाती है ड्यूरिंग द रन टाइम। ठीक है, ये सारे पॉइंट आपको C++ के प्रोग्राम को अगर आप माइंड में ले आएँ वहाँ से क्लियर हो सकते हैं। आपने C++ का एडिटर खोला, लेट से विजुअल स्टूडियो में ही खोला हुआ है, तो जहाँ पे वो प्रोग्राम आपका लिखा हुआ नज़र आ रहा है वो टेक्स्ट सेक्शन है। फिर जब एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, जब आप डिबगिंग भी करते हो तो लाइन बाय लाइन आपकी के अगर कोई एरर आ जाता है तो वो बताता है इस लाइन पे एरर है, तो वो वैल्यू PC में होती है। वो इंस्ट्रक्शन बेसिकली करंट जिसने नेक्स्ट एग्जीक्यूट होना है उसका एड्रेस होता है प्रोग्राम काउंटर में। फिर जितनी भी टेम्प डाटा है वो स्टैक में चला जाता है, जितने भी ग्लोबल वेरिएबल हैं वो डाटा सेक्शन में चले जाते हैं। डाटा और टेक्स्ट जो हैं वो अलग अलग सेक्शन हैं। ये एक डिफरेंस आपने माइंड में रखना है। फिर हीप, जब आपका प्रोग्राम विदाउट एनी एरर चल जाता है तो फिर रन टाइम के ऊपर डायनामिकली मेमोरी एलोकेट की जाती है जितनी भी उसे रिक्वायर होती है। प्रोग्राम पैसिव एंटिटी है, ठीक है। एग्जीक्यूटेबल फाइल जब हार्ड डिस्क पे स्टोर है, पैसिव फॉर्म में एक्टिव नहीं हुई, क्लिक नहीं किया गया, चली नहीं है, रैम में लोड नहीं हुई, तब तक वो पैसिव रहेगी। प्रोसेस जो है वो एक एक्टिव एंटिटी है। और प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन कैसे स्टार्ट हो सकती है, कैसे हम पैसिव से एक्टिव में या प्रोग्राम को प्रोसेस बनाते हैं। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में हम माउस से क्लिक कर देते हैं वो उस एग्जीक्यूटेबल फाइल के ऊपर, और कमांड लाइन इंटरफेस में उसका नेम वगैरह जो है वो एंटर कर देते हैं। और एक प्रोग्राम के अंदर सेवरल प्रोसेसेस हो सकते हैं। इम्पोर्टेंट बात है, एक प्रोग्राम जो मेन है उसके सेवरल प्रोसेसेस जो हैं वो बन सकते हैं, चाइल्ड, पेरेंट और आगे से सब पेरेंट्स। जब मेमोरी में कोई प्रोसेस लोड होता है तो वो इस फॉर्म में लोड होता है। 0 से मुराद है वो स्टार्टिंग एड्रेस जहाँ से वो हमें पता है रैम के में एड्रेसेस हैं,
ٹھیک ہے، سب سے پہلے حصے پہ ریم میں آپریٹنگ سسٹم لوڈ ہو جاتا ہے، اس سے نیکسٹ پہ وہ پہلا پروسیس لوڈ ہوگا جو سب سے پہلے ایگزیکیوٹ ہونے کے لیے سلیکٹ کیا گیا۔ 0 سے لے کے میکسیمم یہ کوئی بھی ویلیو ہو سکتی ہے، یہ ریم کا ایڈریس ہو سکتا ہے جہاں تک اس پروسیس کو جو ہے وہ اسپیس ایلوکیٹ کی جائے گی۔ ٹیکسٹ، ڈیٹا، ہیپ اور اسٹیک یہ فکس ہیں، ٹیکسٹ، ڈیٹا اور اسٹیک یہ فکس ہیں، اور ہیپ پہ آپ دیکھیں تو انورڈ اور بیکورڈ ایرو لگے ہوئے ہیں کہ یہ شرنک ہو سکتی ہے اور زیادہ بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے، زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگلا کانسیپٹ بہت ہی امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے، بہت ہی امپورٹنٹ ڈائیگرام ہے کہ آپ کا پروگرام جب پروسیس بنتا ہے تو وہ کن کن اسٹیٹ سے گزرتا ہے۔ یہ ڈائیگرام سمجھ آ گئی تو اسٹیٹ سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ سب سے پہلے جب آپ کا پروگرام ہارڈ ڈسک پہ پڑا ہے ایگزیکیوٹیبل فائل کی فارم میں تو اس کا اسٹیٹس ہوتا ہے نیو۔ جب ایگزیکیوٹیبل فائل کو کلک کر دیا گیا، جب وہ ایڈمٹ ہو گیا، جب وہ ریم کے اندر لوڈ ہو گیا تو وہ آ جائے گا جی ریڈی اسٹیٹ کے اندر، اور ریڈی اسٹیٹ میں ریم میں جو ہیں وہ کوئی ایک پروسیس نہیں، ایٹ اے ٹائم جو ہیں وہ ایک سے زیادہ پروسیسز ہو سکتے ہیں، اور یہاں اس کانسیپٹ کو بولا جاتا ہے جی ملٹی پروگرامنگ، نمبر آف پروسیسز ریزائڈنگ ان ریم ایٹ دی ٹائم، اسے کہتے ہیں جی ملٹی پروگرامنگ کا کانسیپٹ۔ پھر جب کوئی پروسیس ریم میں پڑا ہے، جب اسے سی پی یو مل جائے گا، شیڈیولر ڈسپیچ، بیسیکلی یہ ڈسپیچر جو ہے وہ ایک ایسا ماڈیول ہوتا ہے جو ریم سے اٹھاتا ہے کسی پروسیس کو اور سی پی یو کے حوالے کر دیتا ہے، یعنی جب اس کی ایگزیکیوشن سٹارٹ ہو گئی وہ رننگ میں آ جاتا ہے۔ رننگ سے جب سکسیسفلی اس نے اپنی ایگزیکیوشن ٹرمینیٹ کرا لی تو وہ ایگزٹ ہو جائے گا اور ٹرمینیٹ ہو جائے گا۔ اگر ایسا نہیں ہوتا اور کوئی انٹرپٹ آ جاتا ہے، انٹرپٹ کا کانسیپٹ ہم پڑھ چکے ہیں، وہ سافٹ ویئر جنریٹڈ ہو، وہ ہارڈ ویئر جنریٹڈ ہو، تو پھر وہ ویٹنگ میں نہیں جائے گا۔ ویٹنگ آتی ہے آئی او کی وجہ سے، آئی او ریکویسٹ کی وجہ سے، وہ جائے گا رننگ سے ریڈی اسٹیٹ کے اندر دوبارہ۔ لیکن اگر آئی او یا ویٹ ایونٹ آ گیا تو وہ ویٹنگ میں چلا جائے گا، ٹھیک ہے، اور ویٹنگ میں رہے گا جب تک آئی او کمپلیٹ نہیں ہوتا، اور ویٹنگ سے پھر وہ ریڈی میں جائے گا۔ تو اس ڈائیگرام سے ایک چیز تو obvious ہے کہ بے شک جو ہے وہ انٹرپٹ آئے یا ویٹنگ آئے، رننگ سے ریڈی میں پروسیس تبھی جاتا ہے جب یا انٹرپٹ آتا ہے یا ویٹنگ آتی ہے اور ریم میں جاتا ہے، نہ کہ ہارڈ ڈسک میں جاتا ہے۔ تو بہت ہی آسان اسٹیٹ نیو کب ہے؟ جب پروسیس جو ہے وہ کریٹ کیا گیا۔ رننگ تب ہے جب اس کی انسٹرکشن جو ہیں وہ ایگزیکیوٹ ہونا سٹارٹ ہوگی۔ ویٹنگ میں تب گیا جب کسی ایونٹ کا وہ ویٹ کر رہا ہے۔ ریڈی میں کب جائے گا؟ جب ویٹنگ کر رہا تھا، ٹھیک ہے۔ ریڈی میں ابھی ہم نے پڑھا ہے جب ہارڈ ڈسک سے اٹھ کے آ گیا تو وہ ریڈی میں چلا گیا، اور رننگ سے بھی ریڈی میں واپس چلا جاتا ہے، اور ٹرمینیٹ کب ہوگا؟ جب فنش ہوگا۔ اگلا کانسیپٹ ہے جی وٹ از پروسیس، وٹ آر پروسیس اسٹیٹ۔ یہ آپ کو کلیئر ہو گیا ہے تو نیکسٹ ہم موو کریں گے جی پی سی بی کے اوپر۔ ہم نے پروسیس کے ڈفرینٹ سیکشنز دیکھ لیے، اب وہ جو ہر پروسیس کے ڈفرینٹ سیکشنز ہیں وہ کہاں پہ رکھے جاتے ہیں، آپریٹنگ سسٹم انہیں کہاں پہ رکھواتا ہے۔ جیسے ہر اسٹوڈنٹ کا کوئی نہ کوئی نیم، رول نمبر، آئی ڈی ہوتی ہے، کلیئر، اسی طرح ہر پروسیس کے بھی جو ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے ایک پروگرام کے ایک سے زیادہ پروسیسز بننے ہیں، تو ہر پروسیس کے جتنے بھی ٹیکسٹ، ڈیٹا سیکشن، ہیپ سیکشن ہیں وہ کہاں پہ رکھوائے جائیں گے؟ وہ رکھوائے جاتے ہیں جی پی سی بی میں، پروسیس کنٹرول بلاک میں یا پھر ٹاسک کنٹرول بلاک میں۔ کیا کیا چیزیں رکھوائی جاتی ہیں؟ سب سے پہلے رکھوائی جاتی ہیں جی پروسیس کی اسٹیٹ کیا ہے، کیا وہ نیو ہے، کیا وہ رننگ میں ہے، کیا وہ ویٹنگ میں ہے، کیا وہ ٹرمینیٹڈ ہے۔ پھر پروسیس کا نمبر، اور یہ پروسیس کا نمبر جو ہے وہ ایک انٹیجر نمبر ہوتا ہے اور یہ یونیک ہوتا ہے۔ یہ جیسے ہر اسٹوڈنٹ کا رول نمبر یونیک ہے، اسی طرح ہر پروسیس کا رول نمبر بھی جو ہے وہ یونیک ہوگا۔ پھر اس کے پی سی میں کیا ویلیو پڑی ہے، وہ کون سے رجسٹرز یوز کر رہا ہے، میموری لمٹ کیا تھی، لسٹ آف اوپن فائلز،
सारी की सारी चीज़ें रखवाई जाती हैं पीसीबी के अंदर। प्रोसेस स्टेट रनिंग था या वेटिंग था, प्रोग्राम काउंटर, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होनी है उसकी वैल्यू, सीपीयू रजिस्टर, प्रोसेस के जितना भी कंटेंट है वो रजिस्टर में रखवाया जाएगा। फिर शेड्यूलिंग इंफॉर्मेशन भी जो है वो पीसीबी में रखवाई जाती है कि प्रोसेस के एग्जीक्यूशन की प्रायोरिटी क्या है। फिर मेमोरी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन के रैम में उसने कौन सी जगह पे जो है वो जाना है। फिर अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन कि जितने टाइम के लिए सीपीयू से मिलना था उससे ज़्यादा तो वो प्रोसेस उसे यूज़ करने की कोशिश नहीं कर रहा। फिर आईओ स्टेटस इंफॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें जैसे जैसे हम नेक्स्ट चैप्टर्स पढ़ते जाएंगे ये आपके लिए ऑब्वियस हो जाएंगी और मुश्किल नहीं रहेंगी बिल्कुल भी। ठीक है, प्रोसेस की स्टेट पढ़ ली, पीसीबी पढ़ लिया। पीसीबी एक डाटा स्ट्रक्चर है जो प्रोसेस की सारी इन्फॉर्मेशन को स्टोर करवा के रखता है और हर प्रोसेस का अपना अलग अलग पीसीबी होता है। ये भी अब बात आपने याद रखनी है। नेक्स्ट देखें जी, जब आपका सीपीयू एक प्रोसेस से दूसरे पे मूव करता है तो फिर काम कैसे होता है। प्रोसेस P0 चल रहा है, एग्जीक्यूटिंग में है और एक इंटरप्ट या सिस्टम कॉल आ गई। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करेगा, प्रोसेस P0 की वैल्यू को पीसीबी नोट के अंदर पीसीबी 0 में सेव करेगा और उस इंटरप्ट को हैंडल करेगा। ठीक है, जब वो इंटरप्ट हैंडल हो जाएगा तो फिर कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग सीपीयू स्विच कब करता है, जब कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग होती है। P0 चल रहा था, सिस्टम कॉल आ गई और ये सिस्टम कॉल किसने दी थी, P1 ने। तो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम ने जो है वो P0 की इंफॉर्मेशन को पीसीबी 0 में स्टोर कर लिया और पीसीबी 1 को जो है वो एक्टिव कर लिया और उसकी एग्जीक्यूशन स्टार्ट करा दी। जब एग्जीक्यूशन कंप्लीट होगी, P1 का जो काम था वो कंप्लीट हो गया तो पीसीबी 1 में P1 की इंफॉर्मेशन सेव कर दी गई और प्रोसेस 0 की P0 की जो इंफॉर्मेशन रिज्यूम कर दी गई थी, जो सेव करके रखी थी ऊपर यहाँ पे, वो रीलोड जो है वो कर ले आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। बेसिकली ये मल्टीटास्किंग या टाइम शेयरिंग सिस्टम में हो रहा होता है। दो कॉन्सेप्ट हैं जिन्हें लोग अक्सर मिक्सअप कर देते हैं, ये मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूँ। एक मल्टी प्रोग्रामिंग है, एक मल्टीटास्किंग है। मल्टी प्रोग्रामिंग में कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग का जिक्र है जो अभी ये हमने पढ़ा। मल्टीटास्किंग में जिक्र होता है जी टाइम क्वांटम का। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग वहाँ भी है लेकिन तब है जब टाइम क्वांटम जो है वो पूरा हो जाता है। क्लियर कि सीपीयू जो है वो कैसे एक प्रोसेस से दूसरे पे मूव करता है। एक प्रोसेस अगर चल रहा था और इंटरप्ट आ गया, किसी दूसरे प्रोसेस ने चलना है तो पहले प्रोसेस की स्टेट को उसके पीसीबी में स्टोर करेगा जो करंटली प्रोसेस को चलाएगा। जब करंटली का वर्क पूरा हो जाएगा तो फिर जिसे सेव करके रखा था प्रीवियस की स्टेट को जो है वो रिज्यूम कर लेगा। अगला कॉन्सेप्ट है जी थ्रेड। थ्रेड समझाने से पहले मैं आपको बता दूं, हमने पढ़ा एक प्रोग्राम में डिफरेंट प्रोसेसेस हो सकते हैं। हमने सिस्टम कॉल्स भी पढ़ी क्रिएट प्रोसेस की। सबसे पहले जब सिस्टम आपका रनिंग फॉर्म में आ गया तो जो एक मेन प्रोसेस है वो क्रिएट हो जाता है जिसे पेरेंट प्रोसेस कहते हैं। फिर जब हम आगे से आगे प्रोसेस क्लिक करते जाते हैं, एग्जीक्यूटेबल फाइलें चलाते जाते हैं तो आगे से आगे जो हैं एक मेन प्रोसेस के जो हैं वो चाइल्ड प्रोसेसेस क्रिएट होते जाते हैं। अब प्रोसेस बेशक चाइल्ड हो बेशक पेरेंट हो, दोनों की जो हैंडलिंग है वो एक तरह की यानी हैवी हैंडलिंग है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं जो हूँ वो एक ऐसा मैकेनिज़्म तैयार करूं जिसमें मेरा काम भी फास्टर हो जाए। अब बेसिकली पेरेंट प्रोसेस चाइल्ड प्रोसेसेस क्यों बनाता है, अपनी एग्जीक्यूशन को जो है वो स्पीडली करने के लिए।
یعنی اگر فاسٹر ایگزیکیوشن چاہیے تو میں جو ہوں وہ اپنی اتھارٹی کا، اپنے لیول کا جو ہے وہ پرسن یوز نہ کروں، میں جو ہوں وہ کوئی لوور اتھارٹی کا پرسن یوز کروں. بیسیکلی اسے بولا جاتا ہے جی تھریڈ، اسے ہم بولتے ہیں تھریڈ. ہم نے پڑھا پروگرام ان ایکٹیو اسٹیٹ از کالڈ پروسیس، اور تھریڈ کیا ہے؟ لائٹ ویٹ پروسیس از کالڈ تھریڈ. لائٹ ویٹ پروسیس کو تھریڈ بولا جاتا ہے. ہر پروسیس کا ایک تھریڈ بائی ڈیفالٹ لازماً ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ آپ جتنے تھریڈز چاہیں وہ بنا سکتے ہیں. چیپٹر نمبر 4 میں جو ہے یہ چیز ہم پڑھیں گے کہ تھریڈنگ کیا ہے، ملٹی تھریڈنگ کا کنسیپٹ جو ہے وہ کیا ہے. نیکسٹ چیز ہے جی پروسیس شیڈولنگ، ویری امپورٹنٹ کنسیپٹ جو آپ نے کلیئر کرنا ہے. ہم نے یہ تو دیکھ لیا کانٹیکسٹ سوئچنگ ہوتی ہے. وٹ از کانٹیکسٹ سوئچنگ؟ جب سی پی یو جو ہے وہ کرنٹلی پروسیس کو سٹاپ کر کے نیو پروسیس کے اوپر موو کر دیتا ہے. صحیح. اگلی اسی سے ریلیٹڈ چیز ہے جی پروسیس شیڈولنگ. اگر آپ کی ریم میں 10 پروسیسز پڑے ہیں، آپ انہیں کیسے شیڈیول کرو گے کہ آپ کا سی پی یو جو ہے وہ میکسیمم وے میں یوز ہو؟ اس چیز کو بولا جاتا ہے جی شیڈیولنگ. اور شیڈیولنگ کے لیے یہاں پہ کیو ڈیٹا اسٹرکچر یوز کیا جاتا ہے. جو ہم نے اسٹیٹ ڈائیگرام اوپر دیکھی ہے نا کہ نیو ہے پھر وہ ریڈی ہے، تو نیو سے جب وہ ریڈی میں آتا ہے تو وہ کہیں ہوا میں تو نہیں ہوتا ہمارا پروسیس. وہ پروگرام جب پروسیس بنتا ہے اس کی انفو وہ اسٹوریج کہاں پہ لے رہا ہوتا ہے، اس کے لیے کیو ڈیٹا اسٹرکچر یوز کیا جاتا ہے. بیسیکلی کیو ڈیٹا اسٹرکچر جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ میکسیمائز کر دیتا ہے سی پی یو کے یوز کو. ٹھیک ہے، سی پی یو یوز کو میکسیمائز کر دیتا ہے، جس سے کوئکلی جو ہے وہ آپ کا سی پی یو پروسیسز کے درمیان میں جو ہے وہ سوئچ کر سکتا ہے. اور یہ سارے کا سارا کام آپریٹنگ سسٹم جو ہے وہ ایک شیڈیولر کی مدد سے کراتا ہے، جسے پروسیس شیڈیولر کہتے ہیں. اور یہ شیڈیولر بھی 3 طرح کے ہوتے ہیں، یہ میں بھی اس چیپٹر میں آگے مینشن بھی ہو. ٹھیک ہے، پروسیس شیڈیولنگ کے لیے سب سے پہلے تو شیڈیولنگ کیوز آپ کو پتہ ہو کیا ہیں. شیڈیولنگ کیو 3 طرح کی ہوتی ہیں، جاب کیو، ریڈی کیو، ڈیوائس کیو. جاب ہمیں پتہ ہے کوئی پروگرام تب ہے جب وہ ہارڈ ڈسک میں پڑا ہے، تو سیٹ آف آل پروسیسز ان دا سسٹم وہ کس کیو میں ہوں گے؟ جاب کیو میں. جب نیو سے ریڈی میں آ گئے یعنی وہ سارے کے سارے پروسیسز جو مین میموری میں لوڈ ہیں لیکن وہ سی پی یو کا ویٹ کر رہے ہیں کہ سی پی یو انہیں ملے، تب وہ ہوں گے ریڈی کیو میں. اگلی کیو ہے جی ڈیوائس کیو. وہ سارے کے سارے پروسیسز جو کسی ان پٹ آؤٹ پٹ ڈیوائس کے لیے ویٹ کر رہے ہیں. ہم نے اسٹیٹ ڈائیگرام میں دیکھا تھا رننگ سے جب ویٹنگ اسٹیٹ میں گیا تھا تو تب پروسیس جو ہے وہ ڈیوائس کیو کے اندر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے، پروسیسز جو ہیں وہ ڈفرینٹ، یہ جو تینوں کیوز ہیں ان کے درمیان میں جو ہیں وہ موو کرتے رہتے ہیں. اب شیڈیولر، یہیں سے میں شیڈیولر بھی بتا دوں. شیڈیولر بھی 3 طرح کے ہیں. جس طرح کیوز 3 طرح کی ہیں اسی طرح شیڈیولر بھی جو ہیں وہ 3 ٹائپس کے ہوتے ہیں. شارٹ ٹرم شیڈیولر، لانگ ٹرم شیڈیولر اور میڈیم ٹرم شیڈیولر. لانگ ٹرم شیڈیولر وہ شیڈیولر ہے جو جاب کیو سے ہینڈل کر رہا ہوتا ہے، جاب کیو سے. ٹھیک ہے، شارٹ جاب ہارڈ ڈسک سے چیزوں کو اٹھانا